1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं अहमद जवादी और आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप यूट्यूब के थंबनेल को कैसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड, आजकल जो भी लोग थंबनेल बनाते हैं तो या तो कंप्यूटर पे बना लेते हैं, क्योंकि एंड्रॉइड फ़ोन से अच्छा थंबनेल नहीं बना सकता कोई। तो फ्रेंड, मैं ऐसा ही कुछ सॉफ्टवेयर लेकर आया हूँ जिसके ज़रिए आप अपने फ़ोन पे बहुत अच्छा खासा जो है थंबनेल बना सकते हैं। तो फ्रेंड, यूट्यूब के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप थंबनेल अच्छा बनाएंगे तो आपके लिए ज़रूर ज़रूर जो है आपके लिए आपके वीडियो पे ज़रूर लोग क्लिक करेंगे और आपको व्यूज़ भी मिलेगा और आपको सब्सक्राइब भी मिलेंगे। तो फ्रेंड, चलिए शुरू कर लेते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारा पठान दोस्त चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड, इसके लिए एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होती है। तो फ्रेंड, उसको पहले डाउनलोड कर लेते हैं। आप तो फ्रेंड, आप यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कीजिए और टाइप कीजिए पिक्सल लैब। तो फ्रेंड, मैंने इस सॉफ्टवेयर को जो है पहले से ही ओपन इंस्टॉल किया हुआ है, तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद फ्रेंड आप इसको ओपन कर लीजिए। तो फ्रेंड, जैसा ही आप इसको ओपन कर लेते हो तो फ्रेंड यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये ऐसा ही दिखाई देगा। तो फ्रेंड, इस पर अच्छा थंबनेल कैसे बनाते हैं तो फ्रेंड आप मैं आपको बताऊंगा कि लोग जो है इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए बहुत अच्छा खासा थंबनेल बना सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर मैं क्लिक करके यहाँ पर साइज़ जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो है थंबनेल पे क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर इसका साइज़ जो है थंबनेल के बराबर हो गया। अब यहाँ पर अगर हम कुछ लिखते हैं तो फ्रेंड यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक करके मैं इसको एडिट कर देता हूँ। हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन। तो फ्रेंड, मैं यहाँ पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही मैं लिख देता हूँ तो आपको अब इसका साइज़ बड़ा है तो इसका साइज़ में और ये बहुत इसका साइज़ जो है मैं यहाँ पर कम कर देता हूँ तो ये एक लाइन में आ जाएगा। तो फ्रेंड, अब मैं जो है इसका कलर चेंज करूँगा। तो यहाँ से मैं इसका कलर भी चेंज कर सकता हूँ। आप कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर आप देंगे यहाँ पर। अब मैं जो आपको बता देता हूँ कि इसका आप स्टाइल कैसे फ़ॉन्ट स्टाइल जो है चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो भी सेलेक्ट कर देते हो। तो फिर मैंने ये सेलेक्ट किया। अब जो है ये बहुत लंबा हो गया तो इसका साइज मैं छोटा कर देता हूँ। यहाँ पर इसका साइज जो है मैं छोटा कर देता हूँ, जितना भी आपको चाहिए आप जो है। तो फिर अब जो है मैं दूसरा टेक्स्ट को यहाँ पर कुछ और लिखता हूँ। पठान दोस्त, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। अब मैं जो आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। अब इसका जो है हम कलर चेंज करेंगे। यहाँ पर पोजीशन आप सेट कर सकते हैं, मेट पे भी लगा सकते हैं। अब जो है अब मैं इसको कैपेसिटी जो है अब इसका कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर बहुत खुद ज़्यादा ऑप्शन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर जो है अब इसका बैकग्राउंड जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप डिज़ाइन बना सकते हैं, पिक्चर को इंपोर्ट कर सकते हैं, कोई डिज़ाइन बना सकते हैं। सही, मैं इस पर क्लिक करके कलर जो है ये वाला सेलेक्ट ग्रीन वाले सेलेक्ट कर देता हूँ। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं। अब मैं जो है मुझे नहीं चाहिए तो मैं क्रॉस पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप कोई शेप बना सकते हैं, कोई भी शेप आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड, आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। अब
آپ کو میں دکھا دیتا ہوں اس کا بیک گراؤنڈ کیسے چینج کر سکتے ہیں. تو فرینڈ یہاں پر آپ جو ہے اس ٹرانسپیرنٹ پہ کلک کر کے یہاں پر آپ بہت اچھا بیک گراؤنڈ لگا سکتے ہیں. تو فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت سے بیک گراؤنڈ اس میں ہے. اگر آپ کو یہ نہیں چاہیے تو آپ یہاں پر امیج کو بھی بیک گراؤنڈ پہ لگا سکتے ہیں. یہاں پر گیلری سے امیج بھی لگا سکتے ہیں. تو فرینڈ یہاں پر کوئی بھی امیج آپ لگا سکتے ہیں. تو فرینڈ یہاں پر مختلف قسم کے سائزز دیے ہوئے ہیں. میں اسی کو سلیکٹ کر دیتا ہوں. تو فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر آپ کو اگر پکچر امپورٹ کرنے ہیں تو آپ یہاں پر کلک کر کے گیلری سے کوئی پکچر بھی جیسا ہی میں اس پہ کلک کر کے اس کو امپورٹ کر دیتا ہوں. تو اس کا سائز میں چھوٹا کر دیتا ہوں. آپ جو ہے کروم سے PNG میں پکچر بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یہاں پر امپورٹ کرنے کے لیے. تو فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں اگر میں اس کو سیٹ کرتا ہوں تو دوسرا والا لگ جاتے. تو فرینڈ آپ کو یہ اس کا خوبصورت جو ہے بہت اچھا سا جو ہے فنکشن میں دکھا دیتا ہوں افیکٹ جو ہے. تو پھر آپ یہاں پر کسی کو غائب کر سکتے ہیں یا لاک بھی کر سکتے ہیں. اگر میں اس کو لاک کر دیتا ہوں تو فرینڈ یہ لاک ہو گیا. اب کچھ بھی جو ہے اپنی جگہ سے نہیں ہل رہا ہے. تو فرینڈ یہ افیکٹ جو ہے یہ جو فنکشن ہے یہ فوٹو شاپ کا ہے. فوٹو شاپ پہ بھی آپ لیئر پہ کام کر سکتے ہو. یہاں پر آپ اس میں لیئر پہ بھی کام کر سکتے ہو. اگر آپ کو کچھ اوپر یا نیچے کا دینا ہے تو یہاں پر آپ کر سکتے ہیں. تو پھر میں اس کو ان لاک کر دیتا ہوں. اور پھر اگر آپ کو کوئی چیز اچھا پسند آ جائے تو آپ اس کو سیو بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی فائل جو ہے یہاں پر اوپن کر لینا ہے تو پھر یہاں پر آپ کوئی بھی اگر فائل سیو کر لیتے ہو تو آپ جو ہے یہاں پر اس کو اوپن کر سکتے ہو. تو پھر آپ بہت اچھا خاصا جو ہے یہاں پر تمنیل بنا سکتے ہیں. میں نے اس کے ذریعے بہت اچھا تمنیل بنایا ہے. میں اسی کو امپورٹ کر دیتا ہوں. اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. یہاں پر میں اسی کو ہی امپورٹ کر دیتا ہوں. تو فرینڈ یہ تمنیل جو ہے میں نے اس کے ذریعے بنایا آپ دیکھ سکتے ہو. تو فرینڈ یہاں پر جو ہے پہلا ٹیکسٹ جو ہے میں نے لیا یہاں پر کلک کر کے انگلش میں لکھا ہے کہ دوسری بار جو یہاں پہ کلک کر کے کلک کرنے کے بعد فرینڈ آپ سٹائل جو ہے یہاں پر کچھ لکھنے کے بعد فرینڈ کچھ بھی لکھ لیجئے. تو فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو ہے فرینڈ آپ بہت زیادہ جو ہے لکھائی کر سکتے ہیں. میں نے اس کو جو ہے ایک اردو میں آپ اردو کا کی بورڈ استعمال کر کے فرینڈ اگر آپ کو اردو کا کی بورڈ آپ کے پاس نہیں ہے تو میں نے جو ہے آرٹ اسپیچ کنورٹ ٹو ٹیکسٹ اپلیکیشن جو ہے اس کی ویڈیو میں نے بنائے ہیں. آپ اس کو دیکھ لیجئے. پٹھان دوست چینل پہ اپلوڈ کیا ہوا ہے. آپ وہاں پر جا کر اس کو انسٹال کر لیجئے. آپ اس کے ذریعے بھی اردو میں بہت اچھی خاصی لکھائی کر سکتے ہیں. آٹومیٹک لکھتا جائے گا. آپ بولتے جاؤ وہ لکھتا جائے گا. انگلش میں بھی کرتا ہے ہندی میں بھی کر سکتے ہو کوئی بھی لینگویج میں آپ کر سکتے ہو. تو فرینڈ اس کے ذریعے بہت اچھا خاصا تمنیل آپ بنا سکتے ہیں اپنا دماغ یوز کر کے. تو فرینڈ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کر لیجئے اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تھینک یو فار واچنگ.